अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपकी खिदमत में फिर हाज़िर हूँ। आप देख रहे हैं पाकिस्तान फर्स्ट TV माई यूट्यूब चैनल। मैं दोस्तों अब आपसे गुजारिश करूँगा, हमेशा पॉजिटिव सोचिए और गर्म दिमाग को एक साइड पे रख दीजिए। आप देखेंगे कि जो गुस्से वाला दिमाग है ना, बहुत ज़्यादा सोसाइटी से आपकी ज़िंदगी में और सोसाइटी में, माशरे में बहुत ज़्यादा खराबियाँ पैदा कर देता है। एक गुस्से वाला दिमाग। इमेजिन कर, ऐसा ही गुस्सा जो आप मुल्क के साथ दिखा रहे हैं, अगर ऐसा ही गुस्सा आप फैमिली के सामने दिखा रहे हो, बीवी के सामने तो तलाक, माँ के सामने, बाप के सामने कर रहे हो, उन्होंने आपके आंख नंग कर दिया, आपको घर से निकाल दिया, बहन भाइयों के साथ ऐसा गुस्सा कर रहे हैं तो उसके बाद उन्होंने आपसे तलाक खत्म कर दिया। ऐसा गुस्सा बीमारियों की जड़ है। ठंडे दिमाग से सोचिए। हर काम को जो भी सोचता है ना बंदा, वो अब जमाना जाता रहा, लोग तलवारें लेकर डंडे लेकर निकल पड़ते थे। एक तरफ 200 बंदे, एक तरफ 300 बंदे, लड़ाई हो रही है। अब इस तरह नहीं हो रहा। दुनिया बहुत चेंज हो गई है। थोड़ा सा आप लोग पूरा दिन फेसबुक पर रहते हैं, पूरा दिन गूगल सर्च करते रहते हैं, पूरा दिन जो सोशल मीडिया की कोई ऐसी चीज नहीं जो आपने देखी ना हो, या आपने उसको छानबीन ना की हो उसकी, या उसको इस्तेमाल ना किया हो। अब दुनिया इतनी आगे बढ़ चुकी है कि ऐसी बातों से कि नस्ल की हुर्मत के लिए हम आप अपनी जान दे देंगे, खत्म नबूवत के लिए जान दे देंगे। बैठे आप अपने घर में, पाकिस्तान है तो जान दे देंगे। तो पाकिस्तान, एक बंदा फ्रांस रह रहा है, जर्मनी रह रहा है, जापान रह रहा है, आप जान देते रहिए तो उसका क्या जाएगा। आप अपने पूरे मुल्क को तबाह कर दीजिए, पूरे मुल्क को तबाह। उन पर क्या असर हो चुका मुझे बताइए। उन लोगों पर क्या असर होने वाला है जो आप तो अपने मुल्क में रहते हैं। शायद आप अपने घर में एहतियाज करके, पुरशद्दत एहतियाज करके घर जाते होंगे ना, घर के पास दाल रोटी नहीं होगी उनके पास, और दाल मसूर नहीं होगी, पतली सीज के आप रोटियां ऐसे डोब करना दो घर वाले ले ले, नहीं होंगे। तो अगर ये आप एक्सट्रीम सोचो करने की जरूरत क्या है। ठंडे दिमाग से सोचिए कि इस तरह हो सकता है। ये हमारा ईमान है कि हजूर पाक जो है वो हमें उनकी इज्जत करनी है, हमें नामूस रिसालत बहुत प्यारी है, ठीक है। लेकिन साथ साथ नामूस रिसालत के साथ हमें अल्लाह का नाम भी कभी कभी साथ ले लेना चाहिए, लेकिन वो हम नहीं करते ना। जो फेसबुक मुझे बहुत अजीब सा लगता है, जब फेसबुक पर जाता हूं तो सारा या मोहम्मद लिखा होता है। पैगंबर का नाम हर जगह लिखा है, अल्लाह का नाम एक जगह भी नहीं लिखा। तो को हमने एक्सट्रीम सोचो ये किस तरह कर दिया। हजूर पाक जो थे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो मैसेंजर थे अल्लाह के, अल्लाह ने उनको भेजा था। तो इसमें बड़ा कौन है? अल्लाह का नाम। कौन से आप बंदे देख रहे हैं कौन सा अल्लाह का नाम लेता है? मुझे बताइए, कोई भी नहीं। जो एक्सट्रीम सोचों को ठंडे दिमाग से सोचिए। हम क्या कर रहे हैं इस तरह? जो लोग ये मौलवियों के, वो कहते हैं ना सियासी लोग खा गए हैं, नवाज शरीफ ने पैसे खा दिए, करप्शन कर दी। हम करप्शन को गोली मारे मौलवियों के हवाले करें। पाकिस्तान मौलवियों के हवाले करें। अगर मौलवियों ने उनका बेड़ा गर्क ना कर दिया, 6 महीने दें मौलवियों को, मौलवी इसके 6 महीने में बेड़ा गर्क कर देंगे। अगर कोई बंदा यहाँ इस मुल्क में आया ना, किसी फॉरनर कोई भी इस मुल्क में आया, तो मैं आप जो कहेंगे मैं जुर्माना दे दूंगा। या अगर आपने किसी को मौलवी को हुकूमत दे, अगर किसी भी मुल्क ने उस मौलवी को अंदर बढ़ने दिया तो फिर, क्योंकि उसने उसकी वजह दिमाग, अभी भी हम रहते हैं 15 सेंचुरी पीछे, अभी भी मूव नहीं हो गए। फेसबुक यूज कर रहे हैं, व्हाट्सएप यूज कर रहे हैं, यूट्यूब पे वीडियो बना रहे हैं, तो मूव नहीं आगे हुए। ये नहीं सोचा कि उस वक्त वीडियो नहीं थी ना, उस वक्त यूट्यूब नहीं था, फेसबुक नहीं था, व्हाट्सएप नहीं था, ठीक है ना। तब है तो आप इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन आप इस्तेमाल करने के बाद दिमाग उधर ही छोड़े हैं 15 सेंचुरी से पहले। इनको अगर किसी बंदे ने मुल्क का बेड़ा गर्क करवाना ना, तो मौलवियों को हवाले करो इसको। पहले तो ये लोगों को हलवे खिला कर हार्ट अटैक कराएंगे ये, तो कुकड़ खुद बैठकर कुकड़ खाते रहेंगे, रोस्ट करके पूरे पाकिस्तान के कुकड़ मौलवी खा जाएंगे अगर इनको हुकूमत दोगे ना। और वो मौलवी क्या फजल रहमान, वो पता नहीं कितने लाख की लस्सी पी गया बंदे का पुत्र, कश्मीर कमेटी का चेयरमैन क्या बनाया, उसका काम था लस्सी पीना, तो बस कुकड़ हलवे खाना, बस हलवे खा कर उसकी हालत देखो कैसी हो गई है। पता लगता है कोई पहाड़ी बकरा फिर रहा है, उसने ज्यादा खा लिया तो फिर रहा है अभी सर। यार को बंदे कोई, यानी कि बंदे पढ़े लिखे भी यहाँ मौजूद है, पूरा दिन वो सर्च करते हैं चीजें। दुनिया के मामलात इस तरह नहीं अब चलने वाले जिस तरह आप सोचते हैं। दुनिया के मामलात अब नहीं चल रहे इस तरह। आप एक्सट्रीम सोचें जो है। अभी देखें, अब सद्दाम हुसैन के साथ हुआ था,
ہم اسامہ بن لادن کے ساتھ کیا ہوا مجھے بتائیں؟ طالبان کا کہتے ہیں نا طالبان آپ جیت گئے ہیں، طالبان کتنے مر گئے ہیں؟ کیوں؟ کیونکہ گرم دماغ کی وجہ سے۔ اسامہ بن لادن کیوں مرا؟ گرم دماغ۔ لیبیا کا کرنل قذافی کیوں مرا؟ گرم دماغ۔ صدام حسین کیوں مرا؟ گرم دماغ۔ اب دیکھا نا کیوں؟ کیونکہ گرم دماغ بہت ساری بیماریوں کی جڑ ہے۔ یہ کوئی بھی بندہ جو میری ویڈیو دیکھ رہا ہے، میں بہت انتہا پسند ہوں اپنے تجزیہ کرنے میں، بہت انتہا پسند۔ جیسے آپ لوگ انتہا پسند ہیں نا، پرتشدد عملے کرتے ہیں، میں آپ کو میسج دیتا ہوں انتہا پسند ہو کر، میں آپ کو کہتا ہوں نہیں یار ایسا نہ کرو۔ پیار کرو گے، کسی کی عزت کرو گے، لوگ آپ کی عزت کریں گے۔ کیونکہ ہم نے جہاد کے نام پر ایسا کچھ معاملات کھڑے کر دیے کہ ہماری کوئی بندہ ہماری عزت نہیں کرتا، اس لیے ہم کہتے ہیں نا وہ ایسے کیوں کرتے ہیں جی؟ پہلے فرسٹ تھنگ میں نوٹ کیجئے کہ وہ مسلمان نہیں ہیں، وہ اتنی عزت کرتے ہیں ہمارے مذہب کی جتنی ہم ان کے مذہب کی کرتے ہیں۔ یہ بہت ضروری ہے کہ یہ وہ مسلمان نہیں ہے اس لیے کرتے ہیں۔ تو سیکنڈ جو ہمارا ایشو ہم نے کھڑا کیا وہ جہاد کے نام پر کیا، سوچے سمجھے بغیر کہ ہمارے پاس ایک لاٹھی ہے، ان کے پاس کلسٹر بم ہے، ان کے پاس ڈرون ہے، یہ F-16 ہے، JF تھنڈر ہم لیے پھرتے ہیں نا 17، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے نا ان کے سامنے۔ یہ ایسے ہے جیسے کوئی بندہ سائیکل پھر لے کر پھر رہا ہو، جس کے ہم پراؤڈ بڑے فخر سے کہتے پڑتے ہیں نا ہمارے پاس یہ ہے، یہ کچھ بھی نہیں ہے ان کے سامنے۔ ایسی ٹیکنالوجی ہے کہ ان کو گھر یہاں ہمارے ملک میں آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ تو یہ کچھ اگر معاملات ہو رہے ہیں تو آپ سارے لوگ پڑھتے رہتے ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، سب کچھ ہیں، لیکن جب ایسی بات ہوتی ہے تو ان کا ایک مسئلہ جناب ایک دم جو گرم دماغ ہے نا وہ بس اوپر پارا چڑھ جاتا ہے ہمارا اسی وقت۔ جن کے گرم دماغ والی قوم بھی پہلی بار ایسے میں نے پہلی دفعہ دیکھی ہے، پاکستان کا بیڑا گرک ہو گیا ہے۔ لیکن جو مولوی ہیں مولوی وہ جان نہیں چھوڑ رہے۔ ایک مولوی کو کنٹرول کیا جاتا ہے، ایک دوسرا اٹھ کھڑا ہوتا ہے، اس کو کنٹرول کیا جاتا ہے، ایک اور اٹھ کھڑا ہوتا ہے۔ پھر کہا جاتا ہے کہ گورنمنٹ نے جو ہے نا گورنمنٹ ہمارے پہ ظلم کر رہی ہے، وہ ہم پہ اٹیک کر رہی ہے، ہم نے تو کچھ کیا نہیں۔ گورنمنٹ کے ساتھ جب آپ قانون ہاتھ میں لوگے نا تو گورنمنٹ آپ کو پھر ایسے نہیں رہنے دے گی۔ یہ نہیں ہے کہ آپ گورنمنٹ کے اٹیک کرو، پولیس والوں کو مارو، آرمی کے کو پتھر پھینکو تو وہ آپ کو پھر پھول اوپر سے پھول لے آئیں گلاب کے، تو جب آپ پتھر پھینکنے لگو دو چار پھول آپ اوپر پھینکے نہیں۔ جب بھی آپ گورنمنٹ کی ریٹ جو ہے وہ چیلنج کرو گے، جب بھی کوئی گورنمنٹ کے بلڈنگز جو عمارات ہیں جو ان کو نقصان پہنچاؤ گے تو وہ آپ قانون حرکت میں آئے گا، قانون برقی حرکت آئے گا، اس طریقے کی حرکت میں آئے گا کہ پھر آپ کہتے پھریں گے کہ گم شدہ لوگوں کی لسٹ میں آپ کا نام بھی شامل ہو جائے گا۔ پھر آپ دوسروں کو آپ کی فیملی والے آپ تو قرض گزریں گے نا، فیملی والے ڈھونڈتے رہیں گے بچہ گیا کدھر ہے ہمارا بچہ تو بڑا شریف لگتا تھا، وہ تو ایسا تھا نہیں۔ وہ قسمیں قرآن دیتے رہیں گے کہ نہیں جی ہم تو کیا کرتے ہیں جی، ہمارا بیٹا تو بس شریف تھا، وہ تو اس طرح تھا جیسے پاکستانی گائے ہوتی ہے، بس دودھ دیا کرتا تھا، بس اس کے علاوہ تو اس کا آگے کچھ کام نہیں تھا۔ نہیں یار اپنے بوڑھے ماں باپ کا سوچو، ایکسٹریم سوچیں جو اس کے۔ میں نے کہا پروٹیسٹ کے ہزاروں طریقے، بینر لیا، سوشل میڈیا پہ پوسٹ کرو، یوٹیوب پہ ویڈیو بناؤ، اپنا میسج پہنچاؤ دنیا پر کہ لوگ انگلش میں اگر تھوڑا بہت ٹوٹے کر سکتے ہو انگلش میں ٹائٹلز وغیرہ ڈال کر دو، کہ لوگ سب ٹائٹل ڈال دو انگلش میں، کہ لوگ ہم جو ہے ہارمنی چاہتے ہیں، ہم ریلیجس ہارمنی چاہتے ہیں، ہم رواداری کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ لوگ ہماری عزت کریں، ہم ان کی عزت کریں، ہم چاہتے ہیں لوگ ہمارے مذہب کی عزت کریں، ہم عزت کریں، ہم ان کی مذہب کی عزت کریں۔ یہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ لیکن خدا رائے نے مولویوں کی باتوں سے نکلیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ سیاسی لوگ کھا گئے ہیں ملک کو، جرنیل کھا گئے ہیں۔ نہیں یار سچی بات ہے، وہ کھا گئے ہیں تو کھا گئے ہیں، پیسے کھا گئے ہیں۔ ان مولویوں کا حوالے کرو نہ پورا ملک کھا جائیں گے جی، تباہ و برباد کر دیں گے، کیونکہ مولویوں کا دماغ مجھے پتا ہے کہ حلوے کھا کر ان کا دماغ ہی تھا وہاں تک پہنچ چکا ہے کہ آپ یا تو حلوے وغیرہ ان سے کھینچو، ان کو ککڑ نہ کھانے دو۔ حلوے مولوی کو کمپلیٹلی قانون بنایا جائے کہ کوئی مولوی ملک میں حلوہ نہیں کھائے گا۔ اگر کوئی مولوی حلوہ کھاتا ہوا پکڑا گیا اس کو 10 سال سزا نان بیلیبل، یعنی کہ ضمانت نہیں ہوگی اس کی۔ کوئی بھی مولوی حلوہ کھاتا پکڑا گیا، کیونکہ حلوے نے تباہی کر کے رکھ دی ہے۔ حلوے میں پھر بادام ڈالتے ہیں، اخروٹ ڈالتے ہیں، گرمی چڑھی ہے مولویوں کو، کنٹرول نہیں ہو رہے۔ جو لوگ دیکھ رہے ہیں، جن کے بچے ہیں، جوان بچے ہیں، پروٹیسٹ میں سر رہے ہیں، خود حصہ لے رہے ہیں، خدا رہا ان کو روک لیے اپنے ملک کے لیے۔ پاکستان فرسٹ، بس اتنا یاد رکھیے، پاکستان سب سے پہلے۔ اور میں نے اپنے چینل کا نام پاکستان فرسٹ اسی لیے رکھا ہے کہ آپ جو ہے نا ساری دنیا سب کچھ کر سکتے ہیں جب پاکستان ہمارے ساتھ ہے۔
पाकिस्तान हमारे पास है। जब पाकिस्तान नहीं होगा तो आप जलील खुआर होकर रह जाएंगे। तो बहुत बहुत ज़रूरी है, इन मौलवियों से बचो, इन मौलवियों से बचो, प्यार और मोहब्बत से रहो, यगानगत से रहो, एक दूसरे के साथ फ़िरका वारियत से बचो, सियासी इंतहा पसंदी और मजहबी इंतहा पसंदी, ये दोनों चीज़ें बुरी हैं, इन दोनों से बचो, बहुत ज़रूरी है। मेरा मैसेज जो है लाउड एंड क्लियर है कि यार खुदा के वास्ते अपने दिमाग को ठंडा रखो।